शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियाँ अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि अल्फ़ा अल्फ़ी मरतबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हस्बे मामूल आज आपके सामने एक दिलचस्प और सबक आमोज़ वाक़या मैं बयान करता हूँ, और ये मेरी कोशिश रहती है कि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपके पास लेके आऊँ कि बच्चे अगर देखें तो उनको भी इससे नसीहत हासिल होगी बड़ों से और उनको रहनुमाई मिलेगी। चुनाचे ये एक वाक़या कदीम ज़माने का वाक़या है। ईरान के एक शहर में दोनों भाई रहते थे इकट्ठे। उनके माँ बाप नहीं थे। बड़ा भाई शादीशुदा था, छोटा गैर शादीशुदा था। दोनों भाइयों में बड़ी मोहब्बत थी और दोनों जो है ये बर्तन साजी का काम करते थे और बर्तन साजी काम में बहुत माहिर थे। चुनाचे वो जब साल में 2 दफ़ा वो शहर में जाते बर्तन बेचने के लिए, और उनको अच्छा खासा अल्लाह ताला मुनाफा देता और अपनी गुज़र बसर के लिए सारा सामान ले आते। वो बड़े खुशहाल थे। काफ़ी अर्सा इसी तरह से गुज़रता रहा। एक दफ़ा का वाक़या है कि वो उन्होंने बर्तन तैयार किए और दोनों रवाना हो गए। काफ़ी दूर चले गए और वहाँ पे उन्होंने एक दरख्त देखा, बड़ा सायादार दरख्त था। और उन्होंने सोचा कि यहाँ पे हम पड़ाव करते हैं और आराम भी करेंगे। चुनाचे उन्होंने गधों से जो है अपने सामान उतार दिया और उसके बाद वो दोनों जो है बैठे, हाथ मुँह धोया उन्होंने और उसके बाद खाना निकाला, खाना उन्होंने खाया। उसके बाद वज़ू करके दोनों नमाज़ पढ़ने लगे। जब नमाज से फ़ारिग हुए तो उन्होंने कहा थोड़ा आराम करें, क्योंकि उनका शहर जो है एक दिन की मुसाफिर पे था और वो दोपहर का टाइम था। चुनाचे वो जब फ़ारिग हुए, नमाज से फ़ारिग होकर बैठे ही थे कि उनको कदमों की आवाज़ आई और उन्होंने देखा कि ये आबो गया जगह है, तो यहाँ पे कौन आ सकता है। लेकिन थोड़ी देर बाद उन्होंने देखा कि एक शख्स आस्ते आस्ते उनके करीब आ रहा है। जब करीब आया तो उन्होंने देखा कि वो गर्द गुबार से हटा हुआ था और काफ़ी उम्र का बंदा था, शेव वगैरह थी उसकी सब। चुनाचे उसने आते ही कहा कि भाई क्या आप लोगों को हम सफ़र की ज़रूरत है। तो इनके बड़े भाई ने कहा कि हाँ क्यों नहीं, इससे तो सफ़र बड़ा अच्छा कट जाता है। चुनाचे वो आके उनके पास बैठ गया और चिकनी चौपड़ी बातें करने लगा। थोड़ी देर में वो ऐसे उसने दिलचस्प वाक़या सुनाए कि उसके गर्विदा हो गए। उन्होंने सोचा कि बड़ा अच्छा है, सफ़र भी कट जाएगा, बहुत अच्छा हम सफ़र हमें मिल गया। चुनाचे उन्होंने सफ़र अपना जब जारी किया तो वो जो है कभी एक भाई के साथ बातचीत करता और कभी जब मौका मिलता तो दूसरे के साथ बात करता। एक दफ़ा उसको बड़ा भाई जो है अलहदा मिल गया रास्ते में चलते चलते, तो उसने उससे कहा कि भाई ये जो आप कारोबार करते हैं इनमें कितना मुनाफा है। उसने कहा काफ़ी हमारा गुजारा हो जाता है। तो कहने लगा कि मालूम होता है तुम शादीशुदा हो। उसने कहा हाँ मैं शादीशुदा हूँ, मेरे 4 बच्चे हैं। तो उससे वो कहने लगा कि देखो भाई ये जो सामान तुम बेचते हो तो इसका जो मुनाफा होता है तुम कैसा तकसीम करते हो। उसने कहा आधा छोटे भाई का, आधा मेरा होता है। तो उसने उससे कहा कि देखो भाई तुम बाल बच्चेदार भी हो और मेहनत भी तुम ज़्यादा करते हो, तो तुम्हारा हक़ ज़्यादा बनता है। चुनाचे तुम जो है ना इस दफ़ा जो सामान बिकेगा तो तुम ज़्यादा हक़ लेना, क्योंकि वो तो छोटा है, ना उसका ख़र्चा है ना उसका कोई मसला मसाइल है, तो उसको तो इतनी ज़रूरत ही नहीं है। ज़रूरत तो तुम्हें है, तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे हैं। उसके बाद जो है चलते चलते आगे छोटा भाई उसके करीब वो चला गया। उससे पूछने लगा हाँ भाई तुमने शादी अभी तक नहीं की। उसने कहा नहीं मैंने शादी नहीं की। कहने लगा कि ये जो सामान तुम बेचते हो तो क्या किस तरह। उसने उसी तरह बताया जैसे बड़े ने बताया था। तो कहने लगा बड़े अफसोस की बात है भाई, वो तो उसको टाइम ही नहीं मिलता, वो बच्चों के साथ बैठा रहता है, सारा काम तुम करते हो और तुम्हारा ज़्यादा हक़ बनता है। तो इस दफ़ा जब सामान बिकेगा तो तुम ज़्यादा पैसे उसे डिमांड करना। बहरहाल उसने दोनों को बहुत खूब पंप किया और बहुत ही, यानी मुराद मेरी ये है इससे कि दोनों के कान भर दिए
اور وہ ان کے دل میں وسوسے پیدا کر دیے، اور دونوں جو ہے نا وہ انہوں نے تہیہ کر دیا جس طرح سے اس نے ایڈوائز کیا تھا۔ چنانچہ وہ شہر جب پہنچے تو انہوں نے سامان جب بیچا تو بڑی اچھی قیمت پہ سامان فروخت ہوا۔ قدرتی اس دن جمعۃ المبارک کا دن تھا، تو بھائیوں دونوں نے کہا کہ چلو بھائی مسجد چلتے ہیں نماز پڑھنے، لیکن دن میں ان کے جو ہے وہ پکی بات بیٹھی ہوئی تھی کہ واپسی پہ جب ہم تقسیم کریں گے پیسے، تو بڑا سوچ رہا تھا کہ میں زیادہ لے لوں گا، چھوٹا سوچ رہا تھا میں زیادہ لے لوں گا۔ اس کے بعد وہ مسجد میں چلے گیا۔ مولانا صاحب نے سورۃ نساء کی تشریح کی، تو اس میں ایک آیت ہے، اس میں یہ ہے کہ شیطان کی چال سے بچنے کے لیے یہ جو وسوسے دلوں میں ڈالتا ہے اور نفاق ڈالتا ہے، تو یہ آیت پڑھیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھ کے پھونکیں آپ تو شیطان دور بھاگ جائے گا اور وسوسے نکل جائیں گے۔ تو یہ ایک فارمولہ ہے، یہ سمجھ لیں آپ کے لیے ہمارے لیے بھی۔ تو انہوں نے یعنی خوب یہ بات سمجھ لی جب مولانا صاحب نے تشریح کی۔ میں تو مختصر بتا رہا ہوں، مولانا صاحب نے ان کو بہت تفصیل سے جمعۃ المبارک کے خطبے میں یہ بیان کیا۔ چنانچہ وہ جب باہر نکلے تو ان کے دل میں پکا بیٹھ گیا کہ مولانا صاحب بالکل صحیح، اللہ کا کلام سچا ہے اور اللہ نے جو کہا بالکل برحق ہے۔ تو یہ وسوسہ شیطان نے پیدا کیا ہے۔ انہوں نے دیکھا تو وہ کھڑا تھا باہر، انہوں نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، دونوں نے جب پڑھا تو وہ غائب ہو گیا۔ ان کو پکا یقین ہو گیا کہ بھائی یہ وسوسہ تھا۔ وہ دونوں بہت روئے، گلے میں ملے دونوں بھائی، اور ایک دوسرے سے معافیاں مانگنے لگے، کہنے لگے یہ شیطان تھا، اتنے وسوسہ ڈالا، ہم میں نفاق ڈالا، کتنا ہمیں اتفاق تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چلو بھائی اب ایسا ہے کہ مولوی صاحب کا شکریہ ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں راہ دکھائی، اور مولوی صاحب نے ہمیں سمجھایا تو ہمیں سمجھ آیا کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھنا چاہیے، علی العظیم پڑھنا چاہیے۔ تو یہ ہماری عوام کے لیے بھی ہے، بھائی بہنوں بچوں کے لیے بھی ہے۔ شیطان ہر آدمی کے پیچھے لگا رہتا ہے، یہ نہ سمجھیں آپ۔ ایک تو نفس امارہ ہے، انسان کا اپنا نفس جو ہے یہ بذات خود شیطان کا کام کرتا ہے، اور دوسرا جو ہے یہ شیطان تو پیچھے لگا ہوا ہے۔ جتنا کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے یا نیک کام کرتا ہے، تلاوت کرتا ہے، تو یہ اس کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، ہمیں خیال نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے جس انسان سے بہت محبت ہے اللہ تعالیٰ کو، سورۃ نساء میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ تم وسوسے جب یہ ڈالتا ہے تو تم لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھو۔ دیکھیں آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو کس طرح اس نے بہکایا، اور وہ ہمارے باپ دادا یعنی ہمارے جد امجد تھے، وہ ہمارے ماں باپ تھے، کس طرح سے وہ زمین میں آئے، پھر کتنی انہوں نے مشقت جیلی۔ یہ شیطان اتنا ظالم ہے، کسی گھر میں نفاق ڈالتا ہے، گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں، میاں بیوی کی ہوتی ہے، بچوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں، یہ وسوسے ڈالتا ہے، مختلف وسوسے ڈالتا ہے۔ اگر سارے ہم اس پہ آج سے عمل کریں اور اپنے دل پہ پھونکیں، رات کو سوتے وقت، اٹھتے بیٹھتے، دعا کرتے وقت لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم کم از کم 3-4 دفعہ پڑھ کے ضرور پھونکیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے گھروں میں امن ہو جائے گا۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں سیدھی راہ دکھائے اور اللہ کے احکام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔